21वें पारे के इंतहाई मशहूर व मारूफ सूरे की तिलावत का शरफ हासिल किया गया। परवरदिगार आलम ने ये इरशाद फरमाया कि वल असर, कसम है गैर महसूस तरीके से गुजरते हुए जमाने की, कि इन्नल इंसाना लफी खुसरिन, इस दुनिया का एक एक इंसान घाटे और खसारे में है। इल्लल लज़ीना आमनू व अमिलुस सालिहात, लेकिन उस खसारे से हम उन लोगों को बचा लेंगे जो ईमान लाए, जिन्होंने अमल साले किया, जो हक और सब्र पर कायम रहे। देखो, पूरी इंसानियत के ऊपर से जमाना गुजर रहा है, लेकिन इंसान को उस जमाने के गुजरने का एहसास नहीं होता। मैं मिसाल दे दूं ताकि बच्चे भी इस बात को समझ लें। तुम्हारे बाल बढ़ते हैं लेकिन बढ़ने का एहसास नहीं होता, नाखून बढ़ते हैं मगर बढ़ने का एहसास नहीं होता। इसी तरीके से गैर महसूस तरीके से ये जमाना तुम्हारे सरों के ऊपर से गुजर रहा है, तुम्हारे सरों पर से ये जमाना गुजर रहा है, लेकिन तुम्हें उसका एहसास नहीं होता। एहसास उस वक्त होता है जब जमाना गुजर लेता है। इंसान के खसारे का गवाह बनाया है जमाने को। देखो, कुरान मजीद ने जमाने को कैसी अहमियत दी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, वल्लैलि इज़ा यग़शा वन्नहारि इज़ा तजल्ला, कसम है रात की जब वो अंधेरी हो जाए, कसम है दिन की जब वो रोशन हो जाए। वल्लैलि इज़ा अससा वस्सुबहि इज़ा तनफ़्फ़सा, कसम है रात की जब वो मुंह को फेर के भाग जाए, और कसम है सुबह की जब वो सांस लेती हुई और जगमगाती हुई इस दुनिया में आ जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, वश्शम्से वज़ुहाहा वल्क़मरे इज़ा तलाहा वन्नहारे इज़ा जल्लाहा वल्लैलि इज़ा यग़शाहा, सूरज के कमाल की कसम, बिला फासला आने वाले चांद की कसम, रोशन दिन की कसम, तारीक रात की कसम। ये गर्दिश लैलो नहार है, ये रोज और शब की आमद और रफ्त है जो जमाने को तश्कील देती है, और ये जमाना दिन और रात से मिलकर ये जमाना आगे बढ़ता है। तुम इस जमाने के महकूम हो। आज इंसान अपनी हर गलती के लिए जवाब पेश करता है कि भाई क्या करे, जमाना ऐसा आ गया। के बाद अपनी हर गलती का जवाब जमाना है, हर गलती का जवाब। भाई रिश्वत न ले तो क्या करें, इस जमाने में गुजारा नहीं होता। जुल्म न करें तो क्या करें, जमाना ऐसा है कि अगर जालिम न बनेंगे तो दूसरी शख्सियत, दूसरी मखलूक हमें अपने जुल्म के पंजे में दबोच लेगी। तो जमाना ऐसा है कि रिश्वत लो, जमाना ऐसा है कि जुल्म करो। जब तक जमाने के महकूम रहोगे हर गलती का जवाब मिलता रहेगा। तुम जमाने के काबू में हो, जमाना तुम्हारे काबू में नहीं है। तुम जमाने के महकूम हो, जमाना तुम्हारा हाकिम है, तुम जमाने के हाकिम नहीं हो। लेकिन एक ऐसा था कि गया भी और आया भी। ये मेराज क्या है? मेराज जमाने पर कंट्रोल दिखलाना है। जंजीरेदार हिलती रही, वुजू का पानी बहता रहा, बिस्तर गर्म रहा, वो गया भी और आया भी। वाकया ये कि तुम जमाने के महकूम हो, जमाना तुम्हारा हाकिम है। अगर तुमने नमाज नहीं पढ़ी तो पढ़ लो, जमाना तुम्हारा इंतजार नहीं करेगा, वो आगे बढ़ जाएगा। ये तुम हो कि नमाज पढ़नी है तो पढ़ लो वरना कज़ा हो जाएगी, जमाना इंतजार नहीं करेगा। और एक वो है जो सूरज को पलटा के नमाज पढ़ता है। माँ जोले को ना लगता है, हमें जमाना पैदा करता है, हमें जमाना हलाक कर देता है। ये मुशरिकीन का तसव्वुर। आइज़ा ज़ललना फिल अर्ज़, सूरह सिजदा। इन्ना लफ़ी खल्क़िन जदीद, जब हम मर जाएंगे और मिट्टी में मिल जाएंगे तो क्या हमें दोबारा पैदा किया जाएगा? जमाने का तसव्वुर कि यही पैदा हुए, यही रहे, यही मर गए, ये एक तसव्वुर। और अब इस्लाम ने तसव्वुर दिया, कैफा तकफुरून बिल्लाहि कुंतुम अमवातन फअहयाकुम सुम्मा युमीतुकुम सुम्मा युहयिकुम सुम्मा इलैहि तुरजाऊन। तुम कैसे अल्लाह का इनकार करोगे? तुम नहीं थे, उसे तुमने पैदा किया। कैफा तकफुरून बिल्लाहि, पूरी इंसानियत को खिताब किया। तुम कैसे अल्लाह का इनकार करोगे? तुम अमवातन, तुम अदम में थे, नहीं थे। फअहयाकुम, अल्लाह ने तुम्हें जिंदा किया। सुम्मा युमीतुकुम, फिर तुम्हें वो मारेगा। सुम्मा युहयिकुम, फिर तुम्हें जिंदा करेगा। सुम्मा इलैहि तुरजाऊन, और फिर घसीट कर तुम्हें वो अपनी बारगाह में ले जाएगा। तुरजाऊन,
जबरदस्ती वापस जाओगे। कैफा तकफुरून बिल्लाह कुंतुम अमवातन फअहयाकुम सुम्मा युमीतुकुम सुम्मा युहयिकुम सुम्मा इलैहि तुरजाऊन। तेरे जीम ऐन वाओ नून तुरजाऊन। तुम्हें जबरदस्ती ले जाया जाएगा। वापस तो जाओगे लेकिन जबरदस्ती वापस जाओगे, अपनी मर्जी से वापस नहीं जाओगे। तो ये तुम हो कि वापस तो जाना है लेकिन मर्जी से वापस नहीं जाना। और कुछ वो है जो बेख्तियार कहते इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन। उस जमाने को परवरदिगार ने गवाह बनाया, वल असर इन्नल इंसान लफी खुसरिन। कसम है गुजरते हुए जमाने की, कसम है इस गुजरते हुए जमाने की, एक एक इंसान खसारे में है। और खसारे से वो बचेगा जो ईमान लाए, हमारे साले करे, हक पर कायम रहे, सब्र पर कायम रहे। एक एक इंसान खसारे में, सब खसारे में है सिवाय इनके। अक्सरियत खसारे में है, अकलियत नजात पाने वाली है। अक्सरियत खसारे में, अकलियत नजात पाने वाली है। अक्सर वो है जो ये कहते हैं कि ये दुनिया मंजिल है, रास्ता नहीं है। ये दुनिया मंजिल है, रास्ता नहीं है। और कमतर वो है जो ये कहते हैं कि ये दुनिया रास्ता है, मंजिल नहीं है। अब फर्क क्या हुआ भाई? फर्क ये है कि जिसने इस दुनिया को मकसद करार दे दिया, सुनना और पूरी तवज्जो से सुनना, जिसने इस दुनिया को मकसद करार दे दिया, उसके पास जब ताकत आई तो उसने यह तय किया कि हम दुनिया को गुलाम बनाएंगे। दुनिया के मुफक्किरीन ने क्या खुशनुमा नारा दिया था कि इंसान आजाद पैदा हुआ है और इंसान को कोई गुलाम नहीं बना सकता। लेकिन वही जिन्होंने यह नारा दिया कि इंसान आजाद पैदा हुआ है, क्या उन्होंने इनफरादी गुलामी को खत्म करके इज्तिमाई गुलामी की दाखिल नहीं डाली? इसीलिए इस्लाम ने नारा दिया, ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह के अलावा किसी की पूजा न करो। अगर अल्लाह के गुलाम बन गए तो सारी गुलामियों से नजात मिल जाएगी। और तुम्हारे अली ने यही कहा, ला तकुन अब्दल लिगैरिका फक़द खलक़क अल्लाहु हुर्रा। देखो, अपने गैर के बंदे न बनो, अपने गैर के गुलाम न बनो, तुम्हें अल्लाह ने आजाद खल्क किया है। नारा वही है कि इंसान आजाद पैदा हुआ है, जो नारा रोशन फिक्र दुनिया ने दिया, इंसान आजाद पैदा हुआ है। लेकिन अली ने लफ्ज बदल के कहा, तुम खुद पैदा नहीं हुए, तुम्हें अल्लाह ने पैदा किया है। इस वक्त किसी मजहब की हक़ानियत पे बात नहीं करना चाहता, मैं तो सारे अदियान और मज़ाहिब के फलसफे को तुम्हारे सामने पेश करना चाह रहा हूँ। कोई भी दीन हो, उसका बुनियादी फलसफा ये है कि गुलामी सिर्फ अल्लाह की और अपने नफ्स की सरकशी से। अगर कुरान मजीद का ये पैगाम पहुंच गया तो मैं समझूंगा कि मेरी फिक्र को इस मकाम पे आगे बढ़ जाना चाहिए। सारी दुनिया के मज़ाहिब का पैगाम गुलामी फकत अल्लाह की और परहेज अपने नफ्स की सरकशी से। ठीक है ना? कुरान ने नफ्स की सरकशी को कभी तुग़यान के नाम से याद किया। आयत हदिया कर चुका हूँ, कज़्ज़बत समूद बितग़वाहा, और में समूद ने सरकशी की, तुग़यान किया, हमारे रसूलों की तज़ीब कर दी, तुग़यान किया। पहला सूरह अलक़ नुज़ूल के एतबार से, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इक़रा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक़, खलक़ल इंसान मिन अलक़, इक़रा व रब्बुकल अकरम, अल्लज़ी अल्लम बिल क़लम, अल्लमल इंसान मा लम यअलम, कल्ला इन्नल इंसाना लयतग़ा अन रआहु इस्तग़ना। देखो, ये इंसान जिसे हमने गोश्त के लोथड़े से इंसान बना दिया, जिसे हमने कलम से लिखना सिखाया, जिसे हमने तालीम दी, ये इंसान सरकशी करता है जब अपने आप को मुस्तगनी और बेनियाज पा लेता है। जब अपने आप को मुस्तगनी और बेनियाज, अब मुझे तुम्हारी हाजत नहीं है, मैं बेनियाज हूँ, मेरी सारी जरूरतें पूरी हो रही हैं, मैं मुस्तगनी हो गया। जहाँ ख्याल इस्तिग़ना ज़हन में आया वही सरकशी पैदा हुई। समझ रहे हो ना? सरकशी कब पैदा होती है कि अब दूसरे मेरे मोहताज है, मैं दूसरों का मोहताज नहीं हूँ। जब ये तसव्वुर ज़हन में आया, सरकशी पैदा हुई मिजाज में। इसका नाम है तुग़यान। और अब फमन यकफुर बित्ताग़ूत व युमिन बिल्लाह, उसी का नाम ताग़ूत है। समझ रहे हो ना बात को? तो कहीं कुरान ने नफ्स की सरकशी को ताग़ूत के नाम से याद किया, कहीं कुरान ने इसे फुजूर के नाम से याद किया। फ़अल्हमहा फुजूरहा व तक़वाहा, नफ्स में तक़वा के साथ फुजूर भी है। दो लफ्ज़ हो गए भाई, अजीब व गरीब मरहले फिक्र है। कहीं कुरान ने इसी मिजाज को हवा के नाम से याद किया। अफ़रअयता मन इत्तख़ज़ इलाहहु हवा, तुमने देखा हवा के मानी ख्वाहिश,
خواہش نفس. تم نے دیکھا ان لوگوں کو جو اپنے نفس کی خواہش کو اپنا خدا بنا لیتے ہیں. وہ کیسے کیسے لفظ قرآن مجید نے ان کے لیے استعمال کیے. فجور, ہوا, طغیان, طاغوت. اور اب آواز دی سورہ بنی اسرائیل میں اذا اردنا. بھائی یہ آیت قرآن کی عجیب و غریب پالیسی ہے. اذا اردنا 17واں سورہ قرآن مجید کا. ان نہلک قریۃ امرنا مترفیہا ففسقوا فیہا فحق علیہا القول ودمرناہا تدمیرا. تو کیا کمال کی آیت ہے. جب ہم کسی بستی کو تباہ کرنے کا ارادہ کرتے ہیں, جب ہم نے ارادہ کیا کہ کسی بستی کو, کسی آبادی کو تباہ کر دیں, تو ہم نے انہیں نیکی کا حکم دیا. ففسقوا فیہا, انہوں نے رد عمل کے طور پر فسق و فجور کیا. طغیان, سرکشی, ہوائے نفس, فسق و فجور. یہ قوموں کے لیے ایک دستور ہے جسے قرآن مجید نے محفوظ کیا. اب میں کیسے اپنے سننے والوں کی خدمت کروں. جہاں طاقت آئی وہاں انسان نے اپنے آپ کو مستغنی محسوس کیا, اور جہاں مستغنی محسوس کیا وہی سرکشی آئی. وہ اپنے زمانے کا کتنا بڑا طاقتور تھا جس کا نام تھا فرعون. بلندیوں پہ بیٹھا ہوا ہے اور بلندیوں سے پکار کے کہہ رہا ہے انا ربکم الاعلی, تمہارا رب ہوں, تمہارا پروردگار ہوں. مالک یہ طاقت کے نشے میں چور ہے, تو کرے گا کیا؟ کہا جب تو صحیح کہ اسی کے گھر میں موسیٰ کو پلوا دوں, جب تو صحیح کہ فرعون کے گھر میں موسیٰ کو پلوا دوں. آواز دی سورہ قصص 28واں سورہ قرآن مجید کا. واؤ ہے نا 7ویں آیت. واؤ ہے نا الی ام موسیٰ ان ارضعی فاذا خفت علیہ القیہ فی الغیم فلا تخافی ولا تحزنی انا رادوہ الیک وجاعلوہ من المرسلین. ہم نے موسیٰ کی ماں پر وحی کی. تیور تو دیکھنا ہے کہ ہم نے موسیٰ کی ماں پر وحی کی کہ موسیٰ کو دودھ پلا, اور اگر تجھے خطرہ ہو موسیٰ کی جان کا تو ڈال دے دریائے نیل کی موجوں میں, ڈال دے موسیٰ کو دریائے نیل کی موجوں میں. ولا تخافی ولا تحزنی. دیکھ موسیٰ کی ماں ڈرنا نہیں, موسیٰ کی ماں اللہ کہہ رہا ہے خوف نہ کرنا. انا رادوہ الیک, ہم وعدہ کرتے ہیں کہ اسے پلٹا کے لائیں گے تیرے پاس. وجاعلوہ من المرسلین, اور ہم وعدہ کرتے ہیں کہ اسے اپنے رسولوں میں قرار دیں گے. صندوق چلا اور بہاؤ کے خلاف چلا. اب صندوق کے پاس آنکھیں نہیں, صندوق کے پاس شعور نہیں ہے, صندوق کے پاس عقل نہیں ہے, صندوق کو کچھ نہیں معلوم کہ کہاں جانا ہے, لیکن جا رہا ہے وہی جہاں جانا ہے. تو یہ صاحب فضیلت بن گیا صندوق, صرف اس لیے کہ کچھ لمحوں کے لیے ایک معصوم نبی کو گود میں لے لیا. تو چند گھنٹوں کے لیے صندوق نے معصوم نبی کو گود میں لے لیا. سب سمجھ گئے کہ صندوق صاحب فضیلت ہے, اور 12 برس ابو طالب محمد کو گود میں لیے بیٹھا رہا. چلا صندوق چلا, قصر فرعون تک پہنچا, اور اب آسیہ نے موسیٰ کو گود لیا. کیا بھول گئے وہ سورہ قصص, یہاں مادر موسیٰ کا تذکرہ ہوا. اور اب سورہ تحریم 66واں سورہ قرآن مجید کا. ضرب اللہ, کیا کمال کی آیت ہے. ضرب اللہ مثلا للذین آمنوا امرأۃ فرعون اذ قالت رب ابن لی عندک بیتا فی الجنہ ونجنی من فرعون وعملہ ونجنی من القوم الظالمین. اللہ مومنوں کے سامنے ایمان کی بہترین مثال پیش کرتا ہے, اور وہ کون ہے؟ فرعون کی بیوی. کیا بے جوڑ رشتہ ہے. فرعون کے گھر میں مومنہ بیٹھی ہوئی ہے, اور ایسی مومنہ کہ قرآن کہتا ہے صاحبان ایمان کے لیے قیامت تک کے لیے آئیڈیل ہے. اچھا تو آسیہ تم فرعون کی زوجہ ہو, تم جو دنیا کی کامل ترین خواتین ہیں ان میں سے ایک ہو. تمہارے ایمان کی مثال دی ہے اللہ نے, تمہارے ایمان کو آئیڈیل بنا کے قرآن نے قیامت تک کے لیے محفوظ کیا ہے. کر دو اعلان ایمان کا. آسیہ تم ایمان کا مثالیہ ہو, کرو اپنے ایمان کا اعلان کرو. کنائے اگر میں ایمان کر دوں فرعون مجھے قتل کر دے گا. تو یہ بات کیا ہوئی؟ کیا شہید ہونے سے ڈر رہی ہو؟ کنائے ڈر نہیں رہی ہوں, شہید ہونے سے احتیاط کر رہی ہوں. کیسی احتیاط آسیہ, یہ احتیاط کیسی کہ شہید ہونے سے احتیاط کر رہی ہو؟ کہا کہ ہاں جو اللہ کی راہ میں گردن دے دے وہ شہید ہو سکتا ہے. تو شہید ہونا آسان ہے, نبی کو پالنا آسان نہیں ہے. آسیہ کی گود میں موسیٰ پلے بڑے جوان ہوئے,
پھر ہجرت کی بڑے تفصیلی واقعات ہیں، اگر ان واقعات میں چلا جاؤں تو دامن وقت اتنی گنجائش نہیں ہے. اور ایک دن جب واپس آ رہے تھے شعیب کی بستی مدین سے اور دور سے انہوں نے پہاڑ کے اوپر آگ دیکھی تو یہ کہہ کے چلے کہ شاید میں تھوڑی سی آگ لے کے آؤں. اور وہاں پروردگار نے آواز دی موسیٰ میں تمہارا خدا بول رہا ہوں، موسیٰ جاؤ ہمیں تمہیں نبی بنایا. تفصیلات کو میں نے درمیان سے چھوڑ دیا. اذهب الى فرعون انه طغى قال رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من اهلي هارون اخي. پروردگار میرے سینے کو کھول دے، میرے کام کو آسان بنا دے، مجھے ایک وزیر دے دے. جاؤ موسیٰ فرعون کے دربار میں. گئے نہیں، کہا مالک پہلے وزیر دے. وزیر ملا، کہا جاؤ اب تم دونوں جاؤ. آئے فرعون کے دربار میں اور اب پورے واقعے کو ڈسکس کرنا مقصود نہیں ہے. اسے جادوگر بلائے. سننا جادوگر آئے اور جادوگروں نے فالقوا حبالهم وعصیهم، جادوگروں نے اپنی رسیاں پھینکی، جادوگروں نے اپنی چھوٹی چھوٹی چھڑیاں پھینکی. وہ سانپ بن کر موسیٰ کی طرف چلی. بھائی بہت توجہ ہے. فالقا موسیٰ عصاہ، جب دیکھا موسیٰ نے کہ وہ چھڑیاں وہ رسیاں سانپ بن کر ہماری طرف آ رہی ہیں، موسیٰ نے اپنا عصا پھینک دیا. القا موسیٰ عصاہ، موسیٰ نے اپنا عصا پھینک دیا. فاذا هي تلقف ما يافكون، وہ اژدہا بنا اور ان کی پھینکی ہوئی رسیوں کو نگل گیا. وہ جو جادوگر کھڑے تھے جنہوں نے رسیاں پھینکی تھی وہ سٹپٹا گئے، وہ گھبرا گئے کہ موسیٰ کا عصا اژدہا بن کر ہماری رسیوں کو کھا گیا. فألقي السحرة ساجدين، سارے کے سارے جادوگر سجدے میں گر گئے. وقالوا آمنا برب العالمین، رب موسیٰ و ہارون، اور بے اختیار کلمہ پڑھنے لگے کہ ہم رب العالمین پہ ایمان لائے جو موسیٰ کا بھی رب ہے ہارون کا بھی رب ہے. تو بھائی شریعت موسیٰ میں ایمان کے لیے تین شخصیتوں کا بیان ضروری، اللہ، موسیٰ، ہارون. ایک دن محمد رسول اللہ گم ہو گئے اور ابو طالب ان کی تلاش میں گئے اور یہ کہہ کے گئے کہ اگر میں اپنے بھتیجے کو لے کے آ جاؤں، تاریخوں نے اس واقعے کو لکھا ہے، تو ان صنادید قریش سے کچھ نہ کہنا، اور اگر میں اکیلا ہوں تو سمجھ لینا میرا بھتیجا قتل ہو گیا. اب پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے، بے دریغ اپنی تلواروں کو ان مشرکین کے سینوں میں پیوست کر دو. گئے، بہت طویل واقعہ ہے. گئے، بے توجہ رہے، گئے، پیغمبر کو دیکھا، پیغمبر کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لیا، واپس آئے، صنادید قریش کے سامنے اپنے بھتیجے کو لائے اور لانے کے بعد ایک شعر پڑھا، الم تعلموا، ابو طالب کا شعر تو دیکھو، الم تعلموا انا وجدنا محمدن. جاؤ دیکھو تاریخوں میں ابو طالب کے شعر کو. کیا تمہیں نہیں معلوم؟ مشرکوں سے ابو طالب کہہ رہے ہیں الم تعلموا انا وجدنا محمدن، کیا تمہیں نہیں معلوم کہ ہم نے محمد کو موسیٰ جیسا نبی پایا، ہم نے محمد کو موسیٰ جیسا نبی پایا. خطہ ذالکا فی الکتبی، اور ہم نے اس کا تذکرہ پرانی مقدس کتابوں میں پایا ہے. ابو طالب نے کہا محمد موسیٰ جیسا، تو مالک تیرے حبیب کا تعارف کراتے ہوئے ابو طالب نے کہا محمد موسیٰ جیسا. اب تو بدلہ کیا دے گا؟ کہا مت گھبراؤ، محمد سے کہوں گا کہ کہہ دے ابو طالب کے بیٹے کو کہ اگر میں موسیٰ جیسا تو ہارون جیسا. موسیٰ کا عصا اژدہا بنا اور جادوگروں کی پھینکی ہوئی رسیوں کو نگل گیا. مالک اگر اژدہا بننا ہی تھا اس عصا کو تو فرعون کو نگل لیتا، فرعون کے درباریوں کو نگل لیتا. یہ رسیوں نے کیا بگاڑا تھا؟ اصل جھگڑا تو فرعون سے. ہدایت کا اصول دے دیا کہ ہم انسانیت کو مارنے کے قائل نہیں ہیں، مشرک کو مومن بنانے کے قائل ہیں. وہ پہلا سورہ تھا نزول کے اعتبار سے. کلا 5 آیتیں ابتدائی پہلی وہی ہیں. پہلا سورہ الق، کلا ان الانسان لیطغی، انسان کے مزاج میں سرکشی ہے، انسان کے مزاج میں عصیان ہے، طغیان ہے، ٹھیک ہے نا. اور اب آخری سورہ دیکھو جس میں قرآن نے پالیسی دی ہے، آخری سورہ نزول کے اعتبار سے سورہ نصر، چھوٹا سا سورہ 30ویں پارے میں. بسم اللہ الرحمن الرحیم، اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله افواجا فسبح بحمد ربك واستغفره انه كان توابا. تیور تو دیکھنا، اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله افواجا. حبیب جب تو دیکھ لے کہ نصرت آ گئی، مدد آ گئی،
تجھے فتح نصیب ہو گئی اور اب لوگ جوق در جوق اللہ کے دین میں داخل ہو رہے ہیں. اب تجھ سے بڑا کوئی نہیں دنیاوی اعتبار سے, آخرت کے اعتبار سے تو تجھ سے بڑا کوئی تھا ہی نہیں. انسانیت میں ہم نے تجھ سے بڑا کوئی خلق نہیں کیا, لیکن اب دنیاوی اعتبار سے, حکمرانی کے اعتبار سے اب تجھ سے بڑا کوئی نہیں ہے. تو حبیب اکڑنی چاہیے, سب بحمد رب کا, اپنے رب کی حمد کر, اپنے رب کی بے عیبی کو بیان کر, واستغفر ہو, اس کی بارگاہ میں استغفار کر, انہ کان توابا, وہ استغفار کو قبول کرنے والا ہے. تو تسبیح, حمد, استغفار, توبہ, بھائی جہاں اقتدار کے ساتھ اکڑ آئے وہ فرعونیت ہے, اور جہاں اقتدار کے ساتھ استغفار آ جائے محمدیت ہے. تم ہو جو وقت محکوم ہو, میرا محمد ہے جو وقت کا حاکم ہے. کیا جادو ہے وقت کا؟ پیدا ہوا بچہ تھا, نہیں سننا, پیدا ہوا بہت چھوٹا شیرخوار بچہ تھا, لڑکا ہوا, نوجوان بنا, جوان ہوا, وقت گزر رہا ہے, ادھیڑ ہوا, بوڑھا ہوا, مر گیا. ٹھیک ہے نا, والعصر, دیکھو زمانے کا رول کتنا ظالم ہے یہ زمانہ. اور میں بتاؤں, بسم اللہ الرحمن الرحیم, لا اقسم بهذا البلد وانت حل بهذا البلد ووالد ما ولد وما ولد لقد خلقنا الانسان فی کبد. قسم ہے شہر مکہ کی, حبیب تو ایک دن فاتح بن کر اس شہر مکہ میں آئے گا. باپ کی قسم, بیٹے کی قسم, ہم نے باپ کی قسم, بیٹے کی قسم, ہم نے انسان کو پریشانیوں میں پیدا کیا, ہم نے انسان کو محنتوں میں پیدا کیا, ہم نے انسان کو کٹھنائیوں میں پیدا کیا. بس سننا خدا کی قسم, یہ جملہ سننا اور اس جملے کو اپنے ذہن میں محفوظ رکھنا. یہ کیا کہا پروردگار نے کہ پوری انسانیت پریشانی میں ہے. خدا کی قسم کھا کے کہہ رہا ہوں, اگر خدا و محمد کو درمیان سے نکال دو تو پوری زندگی مسخرہ پن ہے. کیا دھرا ہے اس دنیا میں, کیا دھرا ہے؟ بے مقصد زندگی, لا یعنی زندگی, معمر زندگی, لا طائل زندگی, اگر خدا اور رسول کے درمیان سے نکال دو. اچھا میں سننا, ہم لقد خلقنا الانسان فی کبد, ہم نے انسان کو پریشانیوں میں پیدا کیا, اسی لیے کہ سمجھو کہ خدا کیا ہے, سمجھو اس کا پیغام کیا ہے, سمجھو کہ پیغام لانے والا کون ہے. تمہیں ستم ظریفی بتلا رہا ہوں دنیا کی. نوجوان دوست سنیں, نوجوان نسلیں سنیں, بچہ ماں کے شکم میں آیا, حمل کی بھی احتیاط کرو, حاملہ کی بھی احتیاط کرو. خیر و عافیت سے بچہ پیدا ہو گیا, اب ماں اور باپ دونوں بچے کی نگہداشت کریں. اگر چھینک آ جائے رات کو جاگیں, اگر رونے لگے اٹھا کے بہلائیں, ہے یا نہیں؟ بڑی احتیاط سے بچے کو لڑکا بنایا, اسکول کا پہنچایا, فکر کہ پاس ہو جائے, اچھے نمبر آ جائیں, یہی ہے نا. پاس ہو گیا, 3 ایئر مکمل ہوا, شادی کر دی. اب تو ماں باپ مطمئن ہو گئے نا, لیکن ستم ظریفی دیکھنا کہ ماں باپ جن پریشانیوں کا شکار تھے انہی پریشانیوں کا شکار یہ بچہ ہو گیا. اس سے بڑا مسخرہ پن زندگی کا اور کیا ہوگا؟ اب تمہیں دوام کی تمنا ہے نا, تمہاری کوئی شے نہیں ٹھہرتی, صحت ٹھہرتی نہیں ہے, دولت ٹھہرتی نہیں ہے, بڑے بڑے مکانات بناؤ, بعد میں 200 سال کے بعد نئی نسلیں بطور آثار قدیمہ دیکھنے جاتی ہیں. جاؤ کراچی کے پڑوس میں بھمور دیکھو, ذرا سا دور جاؤ موہنجودارو دیکھو, یہ وہ بستیاں ہیں جو نہ اب صفحہ زمین پہ ہیں نہ صفحہ ذہن میں ہیں. مٹ گئی نا, یہ ہے مسخرہ پن زندگی کا. زندگی بےمانی ہے, کوئی چیز ٹھہرتی نہیں ہے, ہر چیز سفر میں ہے. زمانے کی قسم انسان خسارے میں ہے. کیوں خسارے میں؟ ہر شے سفر میں ہے. اچھا تو اب اسے روک کیسے سکتے ہو؟ ٹھہرتی کوئی شے نہیں ہے. تم نے ایک فلسفہ بنایا, آج وہ فلسفے کے میوزیم میں چلا گیا, وہ تھیوری فلسفے کے میوزیم میں چلی گئی. تم نے اچھا شعر کہا, کل بڑا اچھا تھا, آج وہ شعر متروک ہو گیا. تم نے تھیوری دی, کل اپ ٹو ڈیٹ تھیوری تھی, آج کوئی اسے پوچھتا نہیں ہے. کس تیزی کے ساتھ زمانہ بدل رہا ہے, فکر بدل رہی ہے, ادب بدل رہا ہے, علم بدل رہا ہے, سائنسی تجربے بدل رہے ہیں, اور ہر ایک کے دل میں کہ ہمیں دوا مل جائے. ٹھہراؤ کہیں نہیں ہے, ٹھہراؤ کہیں نہیں ہے, لیکن ہر ایک کی تمنا ہے کہ ہم ٹھہر جائیں, دولت ٹھہرے, جوانی ٹھہرے, نعمتیں ٹھہر جائے. کہتے ہیں کہ برکت اٹھ گئی, کہتے ہیں نا برکت کے معلوم ہے, اسی سے نکلا ہے مبارکباد. برکت اٹھ گئی, برکت میں جانتے ہو خیر کا دوام. برکت کے معنی اگر کوئی نعمت ملی ہے تو وہ دائمی ہو جائے. جب ہم کہتے ہیں آپ کو مبارک ہو تو اس کا مطلب یہ کہ آپ کے پاس جو نعمت ہے
वो आपके पास दायमी रहे। मुबारक वो जो दायमी हो। तो तुम न ठहरने वाले वजूद अगर मुबारक से मुत्तसिल हो जाओ तो तुम भी दायमी हो जाओगे। ऐसा है या नहीं? पूछो कुरान से मुबारक कौन? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम तबारकल्लज़ी बियदिहिल मुल्क व हुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर। अल्लाह मुबारक है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम तबारकल्लज़ी नज़्ज़लल फ़ुरक़ान अला अब्दिही लियकुना लिल आलमीन नज़ीरा। 25वां सूरा पहली आयत। अल्लाह मुबारक है। अल्लाह दायमी है। मुबारक कमाई समझ गए ना? अल्लाह मुबारक। तबारक अस्म रब्बिका ज़ुल जलाली वल इकराम। अल्लाह का नाम मुबारक। अल्लाह मुबारक दायमी। मुबारक के मानी जिसमें दवाम हो। अल्लाह का नाम मुबारक। हाज़ा बस सुनना सूरह अंबिया। हाज़ा ज़िक्रुन मुबारकुन अंज़लनाहु। कुरान मुबारक। कुरान को ज़वाल नहीं है। ज़वाल नहीं है कुरान को। जैसा अल्लाह मुबारक वैसे कुरान मुबारक। यहाँ तक आ गए? भाई सुनो, खुदा की कसम सुनना। अल्लाह सूरह नूर 24वां सूरा कुरान का। अल्लाह नूर समावाति वल अर्ज़ मसल नूरिही कमिश्कातुन फीहा मिस्बाहुन अल मिस्बाहु फी ज़ुजाजतिन अज़्ज़ुजाजतु कान्नहा कौकबुन दुर्रियुन यूक़दु मिन शजरतिन मुबारकतिन ज़ैतूनतिन ला शर्क़िय्यतिन वला ग़रबिय्या यकादु ज़ैतुहा युज़ीउ वल्लाहु लम तमससहु नारुन नूरुन अला नूर। एक शजरा है जो मुबारक है और उस शजरे की खुसूसियत ये है कि नूर के ऊपर नूर है। फतेह मक्का का दिन समझ में आया? सूरह नूर मेरा मोहम्मद मुबारक मिन शजरतिन मुबारकतिन ज़ैतूनतिन ला शर्क़िय्यतिन वला ग़रबिय्या। कभी भेद नहीं। अल्लाह मुबारक। अल्लाह की किताब कुरान मुबारक। मोहम्मद रसूलुल्लाह मुबारक। भाई अजीब व गरीब बात है और इस जुमले को हदिया कर रहा हूं, इसे ज़हन में रखना। कुरान मुबारक है ना? इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिन मुबारका। हमने इस कुरान को एक मुबारक रात में उतारा। कुरान मुबारक था, जिस रात में उतरा वो रात मुबारक है। और जुमला सुनोगे, मोहम्मद रसूलुल्लाह मुबारक है। क्या सूरह बनी इसराइल की पहली आयत भूल गए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सुब्हानल्लज़ी अस्रा बिअब्दिही लैलन मिनल मस्जिदिल हराम इलल मस्जिदिल अक़्सल्लज़ी बारकना हौलहू। वहां ले गए जिसके सारे अतराफ मुबारक थे। कुरान आसमान से जमीन पे आए, रात मुबारक हो जाए। मोहम्मद जमीन से आसमान पे जाए, अर्श मुबारक हो जाए। खुदा मुबारक, कुरान मुबारक, मोहम्मद रसूलुल्लाह मुबारक। वो रात कद्र की रात मुबारक रात जहां वो गया मेराज में, वो जगह मुबारक जगह। 11वां सूरा कुरान का 73वीं आयत। अताजबीन मिन अम्रिल्लाह। बस सुनना, रहमतुल्लाह व बरकातहू अलैकुम अहलल बैत। अहलुल बैत तुम भी मुबारक। अजीब बात है, अजीब बात है। या सुनने वालों को लेके आ गया। अल्लाह मुबारक, उसकी किताब मुबारक, उसका मोहम्मद मुबारक, मोहम्मद के अहलुल बैत मुबारक। अब कभी झूठे खुदा और झूठे नबी की तरफ न जाना। ऐसा नबी गुफ्तगू को तलखीस पा जाना है इस मरहले फिक्र पर। ऐसा नबी कि भाई अखद अल्लाह, सूरह आल इमरान 3रा सूरा आयत 80 भाई अखद अल्लाह मीसाक़न नबिय्यीन लमा आतैतुकुम मिन किताबिन व हिकमतिन सुम्मा जाअकुम रसूलुन मुसद्दिक़ुन लिमा मअकुम लतुमिनुन्न बिही व लतंसुरुन्नहु क़ाला अक़ररतुम व अख़ज़्तुम अला ज़ालिकुम इस्री क़ालू अक़ररना क़ाला फ़शहदू व अना मअकुम मिनश शाहिदीन। वही अखद अल्लाह मीसाक़न नबिय्यीन। उस वक्त को याद करो हबीब जब अल्लाह ने सारे नबियों से वादा लिया। मीसाक़ के मानी वादा, अहद के मानी वादा, वाद के मानी वादा। कुछ थोड़ा सा लफ्ज़ी फर्क है लेकिन सबके मानी वादा। उस वक्त को याद करो जब अन्नबिय्यीन से, किससे? अन्नबिय्यीन से हमने वादा लिया। किसने वादा लिया? अल्लाह ने। अन्नबिय्यीन के मानी 100% नबी। मेरा ये जुमला याद रखना, नबीयीन सेगा जमा पर अलिफ लाम अन्नबीयीन 100% नबी। कोई नबी खारिज नहीं है। हमने सारे नबियों से वादा लिया। सारे नबी एक जगह कहाँ थे? मालिक कहाँ मिल गए? इसलिए कि एक के बाद दूसरा भेजता रहा। कहा यहाँ की बात नहीं कर रहा हूँ, आलमे अरवाह में मैंने सारे नबियों से वादा लिया। तो अब इतनी बात तय हो गई कि नबी आलमे अरवाह में नबी होता है, 40 बरस के बाद नबी नहीं बना करता। हबीब उस वक्त को याद करो जब हमने सारे अंबिया से वादा लिया। क्या वादा लिया? तुम्हें किताब दूंगा, हिकमत दूंगा, दुनिया में भेजूंगा,
सुम्मा जाअकुम रसूलुन, और फिर आखिर में एक रसूल आएगा, मुसद्दिकुन लिमा माअकुम, जो तुम्हारी तालीमात की तस्दीक करेगा। आखिरी रसूल, आखिरी नबी, ठीक है ना। लतुमिनुन्न बिही वला तंसुरुन्नहु, नबियों तुम पर वाजिब है कि मेरे मोहम्मद पर ईमान लाओ, तुम पर वाजिब है कि मेरे मोहम्मद की नुसरत करो। दो चीजें वाजिब है, मोहम्मद पर ईमान लाओ, मोहम्मद पर नुसरत करो, मोहम्मद की नुसरत करो। फकत ईमान लाना काफी नहीं है, अगर कोई कठिन वक्त आ जाए मोहम्मद पर, अगर मेरे नबी पर कोई कठिन वक्त आ जाए, कोई मुश्किल वक्त आ जाए, उसकी मदद करना। भाई यही तो कहा सूरह अराफ में, फल्लज़ीना आमनू बिही व अज़्ज़रूहु व नसरूहु, मेरे नबी पे ईमान लाओ, मेरे नबी की मदद करो। जहां देखो दो शर्तें हैं, अगर नबी पर ईमान है तो मदद करो, और अगर मदद कर रहे हो तो मोमिन हो। जो मोमिन होगा वो मदद करेगा। भाई जुमले को उलट के सुनना, बड़े पढ़े लिखे लोग मेरे सामने बैठे हुए हैं। लतुमिनुन्न बिही वला तंसुरुन्नहु, ईमान लाओ मोहम्मद पर, मदद करो मोहम्मद की। जो मोमिन होगा वो मदद करेगा। उलट दो, जो मदद करेगा वो मोमिन होगा। अब अबू तालिब की मदद समझ में आई या नहीं? अल्लाह ने अंबिया से वादा लिया, अजीब मरहले फिक्र है। क्या तुमसे वादा नहीं लिया? सूरह यासीन, अलम आहद अलैकुम, अब लफ्ज़ अहद इस्तेमाल हुआ, या बनी आदम अल्लाह ताबुदु शैतान इन्नहु लकुम अदुव्वुन मुबीन। अलम आहद अलैकुम या बनी आदम, ऐ आदम के बेटो, क्या मैंने तुम लोगों से अहद नहीं लिया? अल्लाह ताबुदु शैतान, किस बात का है? कि शैतान की इबादत नहीं करोगे। इन्नहु लकुम अदुव्वुन मुबीन, वो तुम्हारा अदुव्व मुबीन है, अदु दुश्मन, मुबीन खुला हुआ। क्या लफ्ज इस्तेमाल किया कुरान मजीद ने, व अन अबुदूनी हादा सिरात मुस्तकीम, और बस मेरी इबादत करो, और यही सिरात मुस्तकीम है। मेरी इबादत सिरात मुस्तकीम है। हमने तुमसे वादा लिया है कि शैतान की इबादत नहीं करोगे। इन्नहु लकुम अदुव्वुन मुबीन, अदु के मानी दुश्मन, मुबीन के मानी खुला हुआ। अजीब बात है, खुला हुआ कभी नजर आया? क्या मुबीन के लफ्ज का इस्तेमाल किया कुरान ने? बस सुनना, यअलमूना अन्नल्लाह हुवल हक़्क़ुल मुबीन, सब जानते हैं कि अल्लाह हक है, मुबीन है। कभी नजर आया अल्लाह? भाई अजीब अजीब मजा फिक्र है। अल्लाह हक मुबीन, कद जाहुम रसूलुम मुबीन, मोहम्मद रसूल मुबीन। क्या कमाल की बात है, अल्लाह हक मुबीन, मोहम्मद रसूल मुबीन। कद जाअकुम मिनल्लाहि नूरुन व किताबुम मुबीन, कुरान किताब मुबीन, व कुल्लु शैइन आतैनाहु फी इमामिन मुबीन। इब्लीस अदुव्व मुबीन कभी नजर नहीं आया, लेकिन सब तस्लीम करते हैं कि वो अदुव्व मुबीन है। तो अदुव्व मुबीन को तस्लीम करने वालों, इमाम मुबीन के देखने पर इसरार न करना।